अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। अच्छा, वीडियो का टाइटल तो आपने देख ही लिया होगा और अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और मैंने कहा मैं अपनी खुशी अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। मुझे ये घर किस तरह मिला और किस वजह से किस तरीके से जो है ना वो मुझे मिला, किन कौन कौन सी मुझे हर्डल्स आई और क्या क्या मुश्किलात का मैंने सामना किया और उसके बाद अल्लाह पाक ने मुझे ये अपना घर नवाजा। अच्छा जी, घर जो है ना हर उस औरत का मेरा ख्याल से कोई ऐसी औरत नहीं होगी जिसका ये ख्वाब ना हो कि उसका अपना एक घर हो। ठीक है, और जो लोग किराए पे रहते हैं वो मेरी बात से बिल्कुल एग्री करेंगे और रिलेट करेंगे कि किराए आजकल के दौर में किरायों के घरों में रहना कोई आसान काम नहीं है। अच्छा जी, जब मैंने ये घर यहाँ पे लिया और मैं इस जगह पे कैसे आ गई और इतने दूर मैंने घर क्यों बना रही हूँ और इर्द गिर्द आप देखिए कितनी ज़्यादा माशाल्लाह से ग्रीनरी है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मैं ये समझती हूँ कि किराए के घर से ना अपना घर होना और एक जगह पर बैठ जाना ही सबसे ज़्यादा बेहतर है, कि बजाय आप इंसान जो है ना वो किराए के घर में, चाहे वो 50,000 का हो चाहे वो 1 लाख रेंट का घर हो, तो रहेगा तो वो रेंट का ही ना, वो आपका अपना घर कभी भी नहीं कहलाएगा। तो मुझे बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि मैं अपना घर बनाऊँ, अपना घर बनाऊँ। मैं जब जब भी किराए के घर में रहती थी ना, जब मेरी शादी हुई तब भी मेरी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि मैं अपना घर बनाऊँ। तब मुझे अब्बू की तरफ से हिस्सा मिला था और कुछ मेरी बहनों ने मेरे साथ कोऑपरेट करके, तो वो लमसम जो भी अमाउंट थी उसमें मेरी जो है ना वो बहन, आज मैं उसका ज़िक्र ज़रूर करूँगी जब मेरा घर बन रहा है, क्योंकि जो आपके साथ डे वन से चल रहे होते हैं ना उनको भूलना नहीं चाहिए। तो मेरी सिस्टर ने ना उस टाइम मुझे कहा कि आप ही, मेरी तो शादी हो गई है, तो ऐसा करते हैं कि अल्लाह पाक ने मुझे तो अपना घर दे दिया, तो आप ऐसा करें कि मेरा भी जो हिस्सा है ना वो आप रख लें और ऐसा करते हैं कि आप ना एक प्लॉट ले लें। कुछ उसने पैसे डाले क्योंकि इतनी ज़्यादा अमाउंट तो थी नहीं जो मुझे हिस्सा मिला था, तो वो हमने प्लॉट लेके छोड़ दिया था। अच्छा, वो प्लॉट पड़ा रहा पड़ा रहा पड़ा रहा और इसी शादी के इस टाइम में ना मुझे तकरीबन 10-12 साल गुजर गए। अच्छा, फिर अल्लाह ताला जब इंसान के ऊपर कोई मुश्किल लेके आता है ना, तो साथ अल्लाह ताला ने आपके लिए आसानी भी रखी होती है। ठीक है, और वो मुश्किल में तभी डालता है आपको जब उसने निकालने का रास्ता आगे तैयार किया होता है। तो जब मेरे हस्बैंड उस टाइम जॉब लेस थे, जब हम सेपरेट हो गए, क्योंकि मैं तकरीबन 12-13 साल तो जॉइंट फैमिली में ही रही हूँ। ठीक है, जॉइंट फैमिली भी कहते हैं, मदर इन लॉ थी हमारे साथ, तो उधर रही हूँ। फिर उसके बाद जो है ना वो बाकी जो भी हालात पैदा हुए, अल्लाह का शुक्र है। अब जब मैं सोचती हूँ तो मैं कहती हूँ अल्लाह पाक ने मेरे हक़ में बहुत बेहतर किया था कि वो टाइम मेरे ऊपर आया, वो मुश्किल टाइम मेरे ऊपर आया और अल्लाह पाक ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे अपना घर दे दिया। अच्छा जी, जिस बंदे को शौक़ होता है ना कि मुझे अपना, मैं जब भी संडे को छुट्टी होती है या कुछ भी होता है ना, तो मैं अपने हस्बैंड के साथ या जब भी कहीं छुट्टी होती या कहीं हमने जाना होता या मेरी सिस्टर आई होती ना, तो वो अभी मेरा व्लॉग देख रही होगी और वो सुन रही होगी, तो वो क्या करती थी, वो अपनी गाड़ी में आ जाती थी और हम दोनों बहनें जो है ना निकल जाती थी। हम दूर दूर इलाकों में जाके सारा सर्च करते थे कि कहाँ जो है ना रीज़नेबल सा घर हमें मिल जाए ना। तो हालांकि ऐसा कोई ऐसा मसला नहीं था कि किराए का मसला हो, किराया भी हो रहा था, सब कुछ था, मेरे हस्बैंड की जॉब भी थी। तो मुझे यही था कि नहीं, घर अपना होना चाहिए, घर जैसा भी होना वो अपना होना चाहिए, ये रेंट का घर नहीं होना चाहिए, ये कोई समझदारी नहीं। अच्छा, मैं और मेरी बहन जो दोनों वो जो ना हम निकल जाते थे और घर सर्च करते रहते थे ना। अच्छा, फिर इसी सिलसिले में वो बात आई गई होगी और वो टाइम जो है ना वो सारा गुजर गया। ठीक है, और फिर एकदम से ना मेरे हस्बैंड की जॉब चली गई और एक टफेस्ट टाइम जो है ना वो लाइफ में स्टार्ट हो गया और तकरीबन वो 1.5 साल से अभी जो है ना वो जॉबलेस ही थे। तो घर में कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह हुए और फिर उसी सिलसिले में ना हम लोग सेपरेट हो गए। अच्छा, हमने नहीं देखा कि अब जॉब नहीं है या कुछ भी है, वटेवर। बहरहाल जब बात आपकी इज़्ज़त नफ्स पे आ जाती है ना, तो मेरे ख्याल से तब आपको साइड लाइन ही हो जाना बेहतर होता है। बहरहाल हम साइड पे हो गए और इस इस्लाम में हमने फिर घर जो है ना वो ढूँढना शुरू, हम रेंट पे घर पे गए। अल्लाह का शुक्र है कि वहाँ पे भी घर बहुत अच्छा था। मतलब जो घर मैंने छोड़ा था ना, जिस घर को से हम निकल के आए थे, उससे भी बहुत अच्छा घर था। मतलब हम काफ़ी पॉश एरिया में गए थे और वहाँ का रेंट भी बहुत ज़्यादा था और सारी फैसिलिटीज़ भी थी, घर भी बहुत प्यारा था, हर तरह की सहूलत थी। लेकिन फिर भी हमें था कि नहीं, हमारा अपना घर होना चाहिए, अपना घर होने। इस सारे अरसे में मेरे हस्बैंड फिर भी जॉबलेस थे। अच्छा, इस यहाँ पे ना मैं आपके साथ अपना एक लाइफ का एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करूँ। अपनी बेटियों को ना आप लोग पढ़ाएँ, जितना मर्ज़ी पढ़ाएँ, लेकिन उनको हुनर ज़रूर सिखाएँ। और आप यकीन करें कि हुनर ऐसी ऐसी जगह पे काम आता है ना जहाँ पे शायद आपकी तालीम भी काम आती है। ऐसा नहीं है कि मैं ये नहीं कहूँगी कि तालीम काम नहीं आती, लेकिन हुनर ऐसी ऐसी जगह पे आपके काम आता है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। बहरहाल वो टाइम भी गुजरे। अच्छा, मैं क्या करती थी, मुझे किसी ने बताया कि आप ना सूरह वाक़िया जो है ना वो मगरिब की नमाज़ के बाद जो है ना आप ज़रूर पढ़ा करो। तो मैंने ना काफ़ी टाइम से एक रूटीन बना ली थी, मैं सूरह वाक़िया पढ़ती थी और मैं दुआ मांगती थी ना कि अल्लाह पाक मुझे अपना घर दे दे, अल्लाह पाक मुझे अपना घर दे दे।
اچھا ایک دفعہ یوں ہوا کہ میں اور میری بہن جو ہے نا ہم سرچ کرتے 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 ہم یہاں تک پہنچے، ہم نے گھر وغیرہ دیکھا، گھر ہمیں اچھا لگا جتنی ہماری مطلب اماؤنٹ تھی نا، جتنی ہمارے پاس اماؤنٹ تھی، اور جو ہے نا کچھ ظاہر سی بات ہے ابھی پوری بھی اماؤنٹ نہیں تھی، کم تھی، کچھ ہمیں ادھر ادھر سے پکڑنے تھے، تو وہ اماؤنٹ اسی اماؤنٹ میں نا ہمیں یہ گھر مل گیا۔ اچھا گھر تھوڑا سا ہٹ کے تھا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ بالکل آبادی کے اندر ہو اور شہر کے بالکل اندر ہو تو وہاں پہ گھر 80 لاکھ 90 لاکھ 1 کروڑ سے کم نہیں ہے، اور یہاں پہ ہمیں کافی جو ہے نا جتنی اماؤنٹ تھی اس کے اندر اندر ہمیں گھر بھی مل گیا تھا، اور میری شروع سے خواہش تھی کہ مجھے گھر لینا ہے نا تو بڑا لینا ہے، 6 مرلے کا گھر لینا ہے نا، تو میں اپنی سسٹر کو بھی کہتی تھی، اپنی بہن کو بھی کہتی تھی کہ مجھے بڑا گھر لینا ہے، اپنے ہسبینڈ کو بھی کہتی تھی، لیکن ظاہر ہے وہ ان کی ایک آپ کو پتہ ہے آج کل پرائیویٹ جابس میں کتنی انکم ہوتی ہے انسان کی، اس انکم میں آپ اپنا گھر چلا لو، اپنے بچوں کو پڑھا لو، گھر کے چھوٹے موٹے اخراجات اور یہ ساری ضرورتیں پوری ہوئی تو الحمدللہ، شکر الحمدللہ کرنا چاہیے۔ تو اس میں جو ہے نا وہ آپ کو ایک ٹائم لگتا ہے نا کہ اگر آپ سیونگز بھی کرو تو آپ کو 10 15 سال لگ جائیں گے، یا 20 سال آپ کو لگ جائیں گے وہ سیونگ کر کر کے، تو آپ کہیں گھر بناؤ، کیونکہ ہوتا ہے ایسا پرائیویٹ جاب کا یہ ہوتا ہے کہ 2 3 سال لگی، پھر آپ کی ختم ہو گئی، پھر آپ کی لگ گئی، تو میں نے سوچا کہ جیسا بھی ہے رہنا تو مجھے اور مجھے اپنے بچوں کے بارے میں سوچنا ہے۔ میں نے اور میری بہن نے مشورہ کیا، ہم نے کہا کہ گھر تو ہم نے دیکھ لیا، اب جو سب سے مین جو تھا نا ہمارے پاس جو ہمیں تھا کہ اب میں نے اپنے ہسبینڈ کو کیسے منانا، کیونکہ وہ بھی اپنی جگہ پہ وہ بھی بالکل رائٹ پہ تھے، وہ کہتے کہ بالکل آؤٹ آف وے ہو جائے گا، چلے میں جاب بھی کر لوں گا کوئی مسئلہ نہیں، لیکن آپ کس طریقے سے نا یہاں پہ رہو گی، تو نا پھر جو ہے میں سوچنے لگی کہ میں نے کہا بات تو وہ بھی صحیح کر رہے ہیں کہ نا، خیر اب ہم نے سوچا تھا کہ میں نے سوچا گھر تو میں نے پسند کر لیا تھا، تو میں نے نا اپنے بہنوئی کو بھی ہم نے بلا کے سارا گھر ور دکھا لیا، ہم نے فائنل کر لیا، تو انہوں نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے جتنی اب آپ کے پاس اماؤنٹ ہے نا اس میں اس سے بہتر آپ کو کوئی گھر نہیں ملے گا، اور صحیح ہے، مطلب لوگ ٹھیک ہیں، آپ نہ لے لو، اللہ خیر کرے گا۔ تو پھر اب ہسبینڈ کو پھر میں نے لا کے دکھایا، میرے ہسبینڈ مان ہی نہیں رہے تھے نا، کہ کہتے ہیں یار وہاں پہ، کیونکہ جو بندہ شروع سے ہی ایک شہر میں رہا اور ساتھ بالکل شاپس ہوں، بالکل جو ہے نا وہ اتنا رونق والا ایریا ہو، تو اس بندے کے لیے نا ہٹ کے آنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے، اور ان کی بھی سوچ اپنی جگہ بالکل بھی ٹھیک تھی، وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ تم رہو گی اکیلی، کیونکہ جس جگہ پہ میں آئی ہوں نا، جب میں آئی تھی اس وقت یہاں پہ بالکل کوئی گھر نہیں بنا تھا، جسٹ جو ہے نا یہ انہوں نے جو ماڈل ہاؤس بنائے ہوئے تھے نا 10، یہی ماڈل ہاؤس تھے، اور میرے ہسبینڈ بالکل بھی ایگری نہیں ہو رہے تھے، وہ میرے ساتھ بلکہ غصہ کر رہے تھے، کہتے ہیں آپ پاگلوں والا فیصلہ کر رہی ہو، یہاں پہ بچے بیمار ہو گئے، آپ بیمار ہو گئے، کسی کو کوئی مسئلہ ہو گیا تو آپ لوگ کیسے جاؤ گے، یہاں پہ تو اتنی آبادی نہیں ہے، تو جو ہے نا وہ پھر آپ لوگوں کو بہت مشکل ہو جائے گا، اور اگر میں آفس بھی جاؤں گا تو سارا دھیان میرا پیچھے ہی رہے گا، لیکن میں نے ان کو کہا، میں نے کہا ایسا نہیں ہوگا، دیکھیں ایک قدم ہمیں مشکل اٹھانا پڑے گا، یا تو ہو کہ ہمارے پاس اتنی اماؤنٹ ہو نا کہ ہم کوئی 70 80 لاکھ کا 90 لاکھ کا یا 1 کروڑ کا گھر آرام سے وہاں سے لے لیں، اگر ہمارے پاس اتنی اماؤنٹ نہیں ہے تو پھر اس سے بہتر ہمیں کوئی گھر اور جگہ جو ہے نا وہ نہیں ملے گا، تو انشاءاللہ سال 2 سال میں یہ بھی ڈیولپ ہو جائے گا، اب تو اتنی جلدی سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ بہت جلدی ہو جائے گا، لیکن بہرحال جیسے تیسے کر کے میں نے اپنے ہسبینڈ کو بھی ایگری کیا، وہ بھی راضی ہو گئے، اور ہم لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نا جو ان کے ماڈل ہاؤس بنے ہوئے ہیں اسی میں شفٹ ہو جائیں گے، خیر اور پھر جی ہم شفٹ بھی ہو گئے، شروع میں تھوڑا سا ٹائم ہمیں لگا ایڈجسٹ ہونے میں، کیونکہ بالکل یہ آؤٹ آف وے تھا اور تھوڑا ہٹ کے تھا، لیکن الحمدللہ مجھے بالکل کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوئی، بلکہ اب ہم سوچتے ہیں، میں اور میرے ہسبینڈ اکثر جو ہے نا ڈسکس کرتے ہیں کہ یار ہم نے وہ اچھا کیا تھا اس ٹائم، یہ تھوڑا مشکل فیصلہ لیا تھا، لیکن آپ یقین کریں کہ یہاں پہ ہمیں کسی قسم کی کوئی مشکل نہیں ہوئی، تو بتانے کا مقصد آپ کے ساتھ اپنا یہ سارا جرنی شیئر کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ کی جو دعا ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کبھی رد نہیں کرتا، آپ دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے، آپ کی جو بھی حاجت ہے نا وہ صرف اللہ نے ہی سننی ہے اور وہی سنتا ہے، اور ایک چیز اور، جب آپ کسی کے بارے میں برا نہیں سوچتے نا تو اللہ پاک بھی آپ کے لیے کبھی برا نہیں کرتا، اور میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں اور سمجھتی ہوں کہ اللہ پاک جب بھی کوئی مشکل وقت لاتا ہے نا تو وہ آگے اس کے لیے اتنی اچھی کوئی آسانی والا معاملہ اس نے کیا ہوتا ہے، اور